मुल्क को जो खा रहे हैं वो चूहे नहीं है, वो मगरमच्छ है, कुछ गंजे मगरमच्छ हैं। किया गया सीडीए को 12 लाख रुपए के वो चूहे खत्म करे। जो मुल्क को खाने वाले चूहे हैं उनका कोई इलाज नहीं है। ये मुल्क को जो खा रहे हैं वो चूहे नहीं है, मुल्क को जो खा रहे हैं वो मगरमच्छ है, कुछ गंजे मगरमच्छ हैं, आपको नजर आ रहे हैं। कोई अंगड़ाई लेते हुए मगरमच्छ है और इनका पेट ही नहीं भर रहा है। ये जो सीडीए को चूहे मारने के पैसे मिले हैं, ये भी इसी किसी मगरमच्छ के जेब में जाएंगे। अच्छा मरवत साहब, एक एमएनए को स्पीकर की इजाज़त के बगैर गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, तो आज इजलास था, आज इसके हवाले से बात की गई कि आपके घर में रेड हुआ जो। ओ भाई किससे गिला करें, अदालतों में जाते हैं, अदालतें कहते हैं वो जी थानेदार और एसपीडीआईजी को बुला लेते हैं, क्यों किया, ये किया, वो किया, ये हो जाएगा, और आखिर में कुछ नहीं होता है। और इस असेंबली में प्रिविलेज मोशन मूव करो, यानी कि मेंबर नेशनल असेंबली को वहाँ मुझे इधर से पकड़ के उठाया और घसीटने लगे, तो मैंने कहा ज़रा शराफत से थोड़ा मुझे आप ब्रश करने का मौका दें। ये मुल्क है, इस तरह होता है यार। आपने वर्दी पहनी है तो बस आप कानून से बाला हो गए। लख दी लानत तो बेगैरत, वो जो तुम्हारी शर्ट निकली, इंसान के बच्चे होते तो इस हालत में निकलते ही नहीं। बहुत शुक्रिया। मरवत साहब, ये जो जलसा मुलतवी होने की वजह से पीटीआई के कारकुनान में मायूसी फैली है, उन कारकुनान के लिए आपका क्या पैगाम है? उस मायूसी का मदावा होने जा रहा है। इंशाल्लाह कल से हम अपने मैसेजेस रिकॉर्ड कराएंगे। अब हमें खान की आज जो हमने बातें सुनी हैं, तो अब हमें यकीन है कि खान भी और पार्टी का कोई ओहदेदार या ज़िम्मेदार जो हैं किसी सूरत में 8 सितंबर के जलसे को मुलतवी नहीं कर सकता है। चाहे एनओसी हो, चाहे बाद में कैंसिल कर दे, चाहे कुछ भी हो, जलसा हम करेंगे। अच्छा, एक बात है शेर अफजल मरवत साहब, अडयाला में तो पहली जेल में तो खान साहब को 804 नंबर अलॉट था। अडयाला में कौन सा नंबर अलॉट है? अभी तक इसका मसला हल नहीं हुआ। बात यह है कि नंबर वही चलता है जिसमें आप कन्विक्ट होते हैं, और वो ट्रेवल करता है। खान की अब शनाख्त जो है वो 804 के साथ हो गई, क्योंकि इब्तदाई नंबर था। और अब जो है, चाहे अब जो खान को तो एक के बाद दीगर नंबर अलॉट होंगे, क्योंकि एक के बाद एक कन्विक्शन फिर आगे से हाई कोर्ट सेटिस्फाइड कर देती है। लेकिन जो शोहरत 804 को मिली है ना, हम उस पर खुश हैं। अच्छा मरवत साहब, आपको नहीं लगता कि नेक्स्ट जो अभी जलसा होने जा रहा है ये 8 तारीख को, तो उससे पहले भी गिरफ्तारियां हो सकती हैं, कोई रेड हो सकते हैं? मेरा ख्याल नहीं है कि ये गिरफ्तारियां जो हैं वो कम व बेश 2 अयाम कबल शुरू करेंगे, क्योंकि अगर वो तब कोशिश करेंगे ना कि जब ये जलसा हो तो उस वक़्त ये लोग ना हो। अगर ये 4 दिन पहले करेंगे, और आजकल तो कैमरों का दौर है, अगवा होने वाली बातें अब किसा पारीना बन गई है, तो लिहाजा जब कैमरे में आपकी गिरफ्तारी की वीडियो बन जाती है तो फिर तो 24 घंटे में आपको पेश होना होता है। और केसेस इनके पास क्या है, यही चूहा मार केसेस है, तो इसमें बंदा 24 घंटे में रिहा हो जाता है। तो इनकी स्ट्रेटजी ये होगी कि ये लोगों को 48 घंटे कबल जो है गिरफ्तार करें। अच्छा, और कहा कि ये हिम्मत दरकार होती है, जज्बा दरकार होता है जो इस शख्स में है, और जिसने इसको अवाम की नज़रों में पजीराई दी। ये खान के आज अल्फाज थे, अली मोहम्मद खान साहब मौजूद थे और बाकाया। लेकिन देखिए, खान साहब से हमारे गिले भी होते हैं, खान साहब हम पे शफकत भी करते हैं। तो अगर खान साहब हम पे शफीक हैं, तो किसी को इस हवाले से कोई जिम्मेदारी दी आपको? 8 सितंबर को बताएंगे। ताजर जो हैं वो टैक्सों के खिलाफ जो है हड़ताल कर रहे हैं, तो क्या पीटीआई उनको सपोर्ट करेगी सर? नहीं, कौन से टैक्सों के खिलाफ? जो उन पे टैक्स आयद किए जा रहे हैं, नए टैक्स ताजरों पे, मुल्क गीर हड़ताल है, ताजरों की शटर डाउन हड़ताल। देखिए, टैक्स को देखना होगा कि एफबीआर के क्या इकदाम हैं, लेकिन अगर नाजायज़ टैक्स लगाएं, मुझे इसका इल्म नहीं है, पहले टैक्स का इल्म होगा तो मैं इस पर राय दे सकूँगा। कोई भी ऐसा फेल जो अवामी भलाई के मुनाफी होगा, पीटीआई उसकी हिमायत करेगी। अच्छा मरवत साहब, ये बता दीजिएगा, जैसे आपने कहा कि मुल्क भर से काफ़िले आएंगे, पूरे पाकिस्तान से काफ़िले आएंगे, अगर बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर मौजूद होते हैं, आते हैं, तो अगर बड़ा जलसा हो पाता है तो मंजरनामा क्या होगा, क्या फ़ायदा होगा पीटीआई को?
دیکھیں جتنا بڑا جلسہ ہوگا اور پاکستانیوں کو سمجھ آنی چاہیے، جتنا بڑا جلسہ ہوگا یہ اظہار ہوگا کہ عوام پاکستان جو ہے اس نظام پہ عدم اعتماد کرتے ہیں، عوام پاکستان جو ہے عمران خان کے ساتھ ہونے والی زیادتی اور ناانصافی پہ شکایت کر رہے ہیں اور اسی حوالے سے معترض ہیں۔ جتنا بڑا جلسہ ہوگا وہ یہ ثابت کرے گا کہ پاکستانی اپنے نظام کی بوسیدگی سے اور پاکستان میں ہونے والے ناانصافی سے اب تنگ آ چکے ہیں۔ یہ ملک میں 2 سال سے کیا ہو رہا ہے؟ نہ کسی کی عزت، نہ کسی کی چادر چار دیواری کا تقدس محفوظ ہے۔ کیوں یہ ہو رہا ہے؟ اور عدالتیں کیوں یہ ان چیزوں کو نہیں روک رہی ہے؟ یہ آنکھیں دکھانا اور پھر جو ہے ہیڈ لائن کی زینت بن جانا، فلاں جج صاحب نے جو ہے فلاں ڈی آئی جی اور آئی جی کو سنا دی۔ عملاً کسی کو ایک دفعہ اسلام آباد کے آئی جی کو بھیجیں کہ دیکھتے ہیں کسی سے چوک کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ کسی کے گھر میں گھسے۔ سب سے اہم آرٹیکل 14 میں احترام انسانیت ہے، احترام آدمیت ہے، جو آپ کا بنیادی حق ہے۔ اب کیا کام ہے کسی پولیس والے کا کہ کسی گھر میں دندناتے ہوئے گھسے؟ او بھائی تمہارے باپ کی جائیداد ہے جو گھس رہے ہو؟ اور ان پولیس والوں کو کون لگام ڈالے گا؟ قانون نے تو عدالتوں کو یہ اختیار دیا ہوا ہے۔ آرٹیکل 199 کے تحت ہائی کورٹ جو ہے وہ بنیادی حقوق کے تحفظ کی ضامن ہے۔ اسلام آباد میں کتنے گھروں کا چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا؟ کبھی سنا کوئی اندر ہوا؟ اور جس کو اندر کیا جسٹس بابر ستار صاحب نے، اس کی بھی سزا جو ہے معطل ہے۔ لہٰذا یہ کھلواڑ، یہ افراتفری جاری رہے گی جب تک حکام کو لگام نہ ڈالی جائے۔ اب تو جیل حکام بھی ہائی کورٹ کے حکم ناموں کو جو ہیں جوتی کے نوک پہ رکھتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں نا کہ کنویں کی مینڈک بھی پھر نکل آتی ہے۔ اب ہائی کورٹ کے احکامات کی بے توقیری دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ میں آپ نے خان صاحب نے آپ کو گلے لگایا، ساری چیزیں درگزر ہو گئیں اور سب ماحول ٹھیک ہو گیا، پچھلی باتیں بھول گئے، پھر نئے سرے سے ایسے ہی آپ بھی پارٹی لیڈرشپ پارٹی کی جو ہے ان کے ساتھ اسی مفاہمت کے رشتے کے ساتھ دیکھیے مفاہمت تو آج بھی خان نے یہ کہا، بلکہ میں نے خان صاحب کو کہا، میں نے کہا جی 2 لوگ میرے خلاف میڈیا پہ بولے ہیں لیکن میں نے جواب نہیں دیے تو سب کا خان سمیت کہہ کا نکلا۔ انہوں نے انجوائے کی، میں نے کہا جی کوئی جواب نہیں دیا کیونکہ آپ نے حکم کیا تھا، اور جو بھی تھے بھائی کیا۔ لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں یہ مفاہمت ہے نا۔ اب لیڈرشپ کا دیکھیں، ہمارا کاز آپس میں جھگڑنا تو نہیں ہے نا، ہمارا کاز تو لوگوں کی آگئی ان کے شعور کو جو ہے بیدار کرنا، ان کو لیڈ کرنا، ان کو احتجاج کے راستے پہ لانا ہے۔ یہ کیا ہے کہ میں ایک کے ساتھ لڑوں اور دوسرے کے خلاف سازشیں کروں؟ میں نے زندگی میں کسی کے خلاف سازش نہیں کی ہے۔ میں کسی کے خلاف بیان تب دیا کرتا تھا جب وہ میرے خلاف بیان دیتے تھے۔ ابھی آپ نے یہ کسی بانی ممبر کا بتایا، اب ایسے لوگ آ کے الزام تراشیاں کریں گے تو یہ تو لیڈرشپ میں شمار نہیں ہوتے نا، جن کو کوئی جانتا ہی نہیں ہو۔ لیکن میں نے بڑا تحمل سے ہمیشہ کام لیا ہے، اور اب تو یہ اگر کوئی لیڈرشپ بیان بازی کرے گی میں خان صاحب کو بتایا کروں گا۔ برسٹر علی ظفر یار اب مہربانی کریں